अच्छा अजीब है कि अज़वाज पैगंबर में यानी रसूलुल्लाह के अज़वाज में से सबसे ज्यादा फज़ाइल हज़रत आयशा के बयान करते हैं, सबसे ज्यादा फज़ाइल। लेकिन उनके भाई को खालिल मोमिनीन नहीं कहते, क्यों? क्योंकि अली का साथी है, क्योंकि इसने अली का साथ दिया है। बिन बुग़्ज़ अली के, ये सुन्नत रसूल को अली के बुग़्ज़ की वजह से छोड़ देंगे। आप इन रिवायात का जवाब दे दें जो आपके ऊपर फर्ज है, वरना कोई हक नहीं है। जो मौलवी मुफ्ती इन रिवायात के जवाब नहीं दे सकते, उनको हक नहीं है कि वो मामले के नाम के साथ तर्जुमा करना होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, सुना होगा आपने कि ये लोग बार बार कहते हैं मुआविया खालुल मोमिनीन, मुआविया कातिबुल वही, फलां फलां, इतने रकबे पे पता नहीं हुकूमत की है, ये किया है, वो क्या है। अजीब है, यानी मैं तो इनमें से कोई भी लक़ब जो है वो फजीलत पे दलालत नहीं, मैं तो नहीं देख रहा। अगर आपकी नज़र में इनमें से कोई लक़ब फजीलत पे दलालत करता है तो बता दें। कातिबुल वही, एक कातिब वही था कि जो क्या हुआ, मुर्तद हो गया था। शिया सुन्नी सब मान रहे, कातिब वही था, कुरान लिखता था, मुर्तद हो गया। खालुल मोमिनीन के ऊपर आए तो खालुल मोमिनीन तो खुद अहले सुन्नत फंसे हुए हैं, ये बाकियों को खालुल मोमिनीन कहते ही नहीं है। कभी आपने किसी अहले सुन्नत को देखा वो मोहम्मद बिन अबी बकर को खालुल मोमिनीन कह रहा हो? नहीं कह रहा। अच्छा अजीब है कि अज़वाज पैगंबर में यानी रसूलुल्लाह के अज़वाज में से सबसे ज्यादा फजाइल हजरत आयशा के बयान करते हैं, सबसे ज्यादा फजाइल। लेकिन उनके भाई को खालुल मोमिनीन नहीं कहते। जनाब रमला उनके फजाइल बयान ही नहीं करते कि ये अबू सुफियान की बेटी के फजाइल हैं, लेकिन भाई के फजाइल खालुल मोमिनीन ये और वो। और अब कह दी में फजाइल पता नहीं हजरत आयशा की ये हैं, वो तस्वीर जिब्राइल लेके आए थे, ये और वो। भाई को खालुल मोमिनीन तक नहीं कहते, क्यों? चूंकि अली का साथी है, चूंकि इसने अली का साथ दिया है, चूंकि मौला अली के पैरोकार है। हत्ता कि ये शख्स अपनी बहन के खिलाफ आया अली का साथ देकर। ये वो मोहम्मद बिन अबी बकर है। मैं तो कहता हूँ मोहम्मद बिन अबी बकर जैसा शायद ही कोई मिले आपको। मोहम्मद बिन अबी बकर यानी खुलाफा के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाला, इन वो अफराद के जिन्होंने खिलाफत पे कब्ज़ा किया है, उस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाला, बल्कि खलीफा का बेटा वो अपने इस मौक़ियत से, अपने इस स्टेटस से दीगर इस्तिफ़ादा भी कर सकता था, जैसा कि बाज़ू ने किया, लेकिन नहीं किया उसने। वो मौला अली का साथी रहा, वो मौला अली के जवाब में लड़ा, वो अपनी बहन के खिलाफ आकर मौला अली का साथ दिया, और शहादत भी दर्दनाक तरीके से उन्होंने शहादत कबूल की। कैसे दर्दनाक? लेकिन उनको खालिल मोमिनीन नहीं कहते, मुआविया को कहते हैं। मैं आज सिर्फ और सिर्फ आपके सामने एक बात करने आया हूँ कि देखिए मुआविया के लिए मैं आपके पास कौन सी फजीलत है जो आप मुआविया के लिए मान रहे हैं। मैं एक हदीस रख रहा हूँ और उस हदीस से कुछ नताइज ले रहा हूँ कि ये नताइज आप देखें कि यहाँ बात फ़कत बुग़्ज़ अली नहीं है कि मुआविया अली से बुग़्ज़ रखें। यानी आप देखिए, एक तरफ से कहते हैं कि मौला अली वो मुआविया से अफजल है, ये है और वो है। मैं ज़रा इस पे बात करता हूँ। दूसरी तरफ से देखें, मोहम्मद बिन अबी बकर को मौला अली वो उनसे मोहब्बत करते हैं, कहते हैं मेरा बेटा है, और उनको मिस्र का गवर्नर बनाते हैं, जबकि वही अली इब्न अबी तालिब सुबह की नमाज में मुआविया के लिए कुनूत नाज़िला पढ़ते हैं। ये लोग मोहम्मद बिन अबी बकर को नहीं मानते, मुआविया को मानते हैं। ये अली के खिलाफ चल रहे या नहीं चल रहे? यानी कोई भी साहिब अकल मुझे बताएं ये अली के खिलाफ तरीका है या नहीं? अली ने तो ये तरीका नहीं अपनाया है। मौला अली ने तो मोहम्मद बिन अबी बकर को अपने साथ किया, मोहम्मद बिन अबी बकर की तारीफें की हैं, मोहम्मद बिन अबी बकर को इस लायक पाया कि उनको एक मिस्र जैसे जगह की हुकूमत दी थी, गवर्नरी दी थी। जबकि दूसरी तरफ मौला अली सुबह नमाज शब पढ़ने के बाद, ये ना कहें कि सहाबा के दरमियान में आपस में कभी गुस्सा होते थे, नहीं, गुस्सा की बात नहीं है। नमाज शब पढ़ी, फिर लोगों को नमाज सुबह की जमात कराते हैं, कोई गुस्से वाली बात नहीं है। वहाँ हज़रत अली हाथों को उठा के कहते हैं अल्लाह अलैका बि मुआविया व अशियाई, मुआविया और मुआविया के ग्रोह वालों को बर्बाद कर। अहले सुन्नत मोहम्मद बिन अबी बकर को नहीं मानते,
نہ ان کے فضائل بتاتے ہیں، نہ ان کو خال المومنین کہتے ہیں، بلکہ علی کے راستے کی مخالفت، یعنی بالکل 180 درجے مخالفت کر کے جن کو مولا علی نے بد دعائیں دی ہے اسی کے قصیدے گاتے ہیں. یا اللہم علیک بمعاویہ و اشیائہ، صحیح سند سے موجود ہے اہل سنت کی کتابوں میں، المصنف ابن ابی شیبہ میں. لیکن آج میں آپ کو کیا کہہ رہا ہوں، آج میں آپ کو بیان کر رہا ہوں کہ معاویہ نے علی کے بغض کی وجہ سے، مولا علی سے بغض کی وجہ سے رسول اللہ کی سنت کو ترک کیا ہے، سنت رسول اللہ کو. اور روایت کرنے والا جو کہہ رہا ہے کہ بغض علی کی وجہ سے یہ لوگ سنت کو ترک کرے، وہ کوئی رافضی نہیں ہے. رافضی ہو، روافض نہیں کیا ہے، وہ من اجلاء التابعین. سعید ابن جبیر کہہ رہے ہیں، سعید ابن جبیر وہ بیان کر رہے ہیں کہ سر معاویہ نے کیا کیا، روایت کو بیان کرنے والا وہ ہے، علی کے بغض کی وجہ سے لبیک اللہم لبیک سے لوگوں کو روکا. کیوں؟ ابھی یہ میں آپ کو بیان کر رہا ہوں. یہ دیکھیں، یہ کتاب ہے صحیح سنن النسائی المجلد الثانی ناصر الدین البانی کی. یہاں پہ 343 نمبر صفحے پہ 3006 پہ روایت نمبر ہے. سعید ابن جبیر کہتے ہیں کنتو مع ابن عباس بعرفات، میں ابن عباس کے ساتھ عرفات میں تھا. فقال، کیا کہا، ما لی لا اسمع الناس یلبون. حضرت ابن عباس کہتے ہیں اے سعید کیا ہوا ہے، یہ لوگ لبیک اللہم لبیک کیوں نہیں کہتے. قلت، حضرت سعید ابن جبیر کہتے ہیں کہ یخافون من معاویہ، یہ معاویہ سے ڈرتے ہیں. معاویہ ان کو نہیں چھوڑتا کہ یہ لوگ لبیک اللہم لبیک کہے. معاویہ لبیک اللہم لبیک سے روکنے والے شخص کا نام ہے آپ ہی کے حدیث کے مطابق. فخرج ابن عباس من فسطاطہ، نکلے حضرت ابن عباس اپنے خیمے سے. فقال لبیک اللہم لبیک، ابن عباس نے لبیک اللہم لبیک کہا، اور پھر کہا فإنہم ترکوا السنہ من بغض علی، یہ سنت رسول کو علی کے بغض کی وجہ سے چھوڑ دیتے ہیں. بہت ساری سنتیں ہیں مولا علی کے بغض کی وجہ سے انہوں نے چھوڑ دی ہیں. اور معاویہ کا حکم تھا، چونکہ علی وہ لبیک اللہم لبیک کہتے ہیں لہٰذا معاویہ سے ڈرتے ہیں کہ ہم نہیں کہہ سکتے. اس حدیث سے، اس روایت سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ یہی تو سمجھتے ہیں، یعنی کسی کے سامنے بھی یہ نہیں کہ ہاں بالکل معاویہ یہی کہتا تھا کہ چونکہ علی کہتے ہیں لہٰذا ان کو لبیک اللہم لبیک کہنے نہ دیں. اچھا، اس کے اوپر حاشیہ دیکھیں، سنن النسائی بشرح الحافظ جلال الدین السیوطی، حاشیہ امام السندھی، بہت مشہور حاشیہ ہے، جزء خامس پہ 5 نمبر جلد پہ اور صفحہ نمبر 279 پہ وہ کیا کہتے ہیں، من بغض علیین، کیا ہے من بغض علیین، ای لاجل بغضہ، علی سے بغض کی وجہ سے. وَهُوَ كَانَ يَتَقَيَّدْ بِالسُّنَن، چونکہ علی مقید تھے کہ سنت رسول کو وہ انجام دیتے تھے، سنت رسول کو ترک نہیں کرتے تھے. فَهَؤُلَاءِ تَرَكُوهَا بُغْضَ اللَّهِ، ان لوگوں نے علی کے بغض کی وجہ سے سنت رسول کو چھوڑ دیا ہے. اب ایک شخص، ممنون اب ایک شخص وہ علی سے بغض کی وجہ سے سنت رسول کو ترک کریں، بلکہ لوگ بھی ترک کر رہے ہوں اس شخص کے ڈر کی وجہ سے. بھائی میں کیسے اس کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہوں؟ کیسے میں کہوں کہ یہ خال المومنین ہے؟ کیسے میں کہوں کہ یہ بڑا فضیلتوں والا ہے؟ نہیں کہا جا سکتا. سر آپ ان روایات کا جواب دے دیں، یہ آپ کے اوپر فرض ہے، ورنہ کوئی حق نہیں ہے. جو مولوی مفتی ان روایات کے جوابات نہیں دے سکتے ان کو حق نہیں ہے کہ وہ معاویہ کے نام کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لگا لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.